अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आई होप कि आप सब अच्छे रहे हों, खुश रहे हों। तो ये बुक है क्लास 10 की। बुक का नाम है तरक्शां। बिहार बोर्ड में चलती है ये बुक, हाई स्कूल में। ठीक है। इससे पहले हमने बताया था नावल और उसकी तारीफ़ और उसके कुछ नावल निगारों के नाम। तो उन्हीं में है आज एक मशहूर डिप्टी नज़ीर अहमद, जो पहले नावल निगार कहलाए जाते हैं। बहरहाल पढ़ते हैं इनके बारे में और देखते हैं क्या कुछ बताया गया है। नज़ीर अहमद की पैदाइश 6 दिसंबर 1836 ईस्वी को ज़िला बिजनौर के अफजलगढ़ परगना परगना की बस्ती कोरेटर में हुई। उनके वालिद का नाम सादत अली था। उनके वालिद का नाम सादत अली है ना। ये सब आ जाता है दोस्तों, ये सब याद रखने वाली बातें हैं। नज़ीर अहमद का नस्बी सिलसिला एक बुज़ुर्ग अब्दुल गफूर आज़मपुरी से मिलता है, जो शाह अब्दुल कुद्दूस गंगोही के मशहूर खुलफा में थे। ठीक है दोस्तों। उनके नाना काजी ग़ुलाम अली शाह का शुमार यानी उनकी गिनती, उनका नाम आता है। शुमार भी अपने वक्त के बड़े बुज़ुर्गों में होता था। तो ये अपने आप में बड़ी बात है दोस्तों। ठीक है ना। नज़ीर अहमद की इब्तिदाई तालीम गांव के मकतब में हुई। अपने वालिद सादत अली से अरबी व फ़ारसी की तालीम हासिल की और मौलवी नसरुल्लाह से भी अरबी की मायारी किताबों की तालीम हासिल की। मायारी किताबों यानी स्टैंडर्ड किताबें जो थी, है ना, आला दर्जे की सही किताबें जो थी, अच्छी किताबें थी। फिर नज़ीर अहमद आला तालीम हासिल करने के लिए दिल्ली गए। प्रिंसिपल कारगिल के तवसत से 1845 ईस्वी में दिल्ली कॉलेज में दाखिल हुए और 1853 ईस्वी तक दिल्ली में मुकीम रहे, यानी जब तक पढ़ते रहे तब तक वहीं रहे। उसी दौरान मौलवी अब्दुल खालिक की पोती से उनकी शादी हो गई। 13 साल की उम्र में उनके वालिद का इंतकाल हो गया। किनके वालिद का? डिप्टी नज़ीर अहमद साहब के वालिद का। शादी के बाद फ़िक्र माश, यानी माश बोलते हैं इकोनॉमी, ठीक है। फ़िक्र माश यानी पैसे की प्रॉब्लम दामनगीर हुई, यानी उनके पल्ले लगी। ठीक है, या उनके साथ ये मसला शुरू हो गया पैसों का। वो हुसूल माश बोलते हैं। माश यानी वही पैसा, रुपया, पैसा। हुसूल यानी उसको हासिल करने का के लिए पंजाब गए और टेंपल साहब में 40 रुपया माहवार पर मुअल्लमी के फ़राइज़ अंजाम देने लगे। मुअल्लमी यानी टीचिंग। इस मुलाजमत से वो मुतमईन नहीं थे, इसलिए इस्तीफ़ा दे दिया और कानपुर में मदारिस के डिप्टी इंस्पेक्टर हो गए। ठीक है। लेकिन नामुवाफ़िक हालात के नतीजा में, नामुवाफ़िक यानी जो उनके हिसाब से ठीक नहीं थे, वो हालात जो उनके हिसाब से ठीक ना थे, नतीजे में यहाँ भी इस्तीफ़ा देना पड़ा। उसी दौरान गदर 1857 ईस्वी का वाक़या पेश आया। किसी तरह दिल्ली आ गए और तसनीफ़ व तालीफ़ में मशगूल हो गए। तसनीफ़ व तालीफ़ यानी लिखने पढ़ने वाले काम में, किताब वगैरह लिखने में बिज़ी हो गए, मसरूफ़ हो गए। ठीक है दोस्तों। अब देखते हैं आगे। डिप्टी नज़ीर अहमद को उर्दू का अव्वलीन नावल निगार तस्लीम किया जाता है। मिरातुल उरूस की इशाअत 1869, ठीक है, यानी 69 ईस्वी में हुई। इस नावल के दो किरदार अकबरी और असगरी अब भी ज़िंदा किरदार हैं। इसके बाद 1872 ईस्वी में उनका नावल नेमातुल नाश शाया हुआ। तो समझ सकते हैं दोस्तों, ये सब आपको याद होना चाहिए। ठीक है ना, कि जो नावल था, नावल कौन सा? मिरातुल उरूस, जो कि 1869 में ये पब्लिश हुआ। इशाअत यानी पब्लिश। और इस नावल के दो किरदार अकबरी और असगरी अब भी ज़िंदा किरदार हैं, यानी बहुत ही ज़बरदस्त किरदार हैं, जो लोगों को आज भी उनको लोग महसूस करते हैं, फील करते हैं।
اس کے بعد یعنی مرات العروس کے بعد کیا ہوا، 1872 میں ان کا ناول نبات الناس شائع ہوا۔ اس ناول میں تعلیم پر خاصا زور دیا گیا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ اپنے آپ میں بڑی بات ہے دوستوں، ٹھیک ہے نا۔ اس کا ایک کردار اصغری خانم تعلیم نسواں یعنی گرلز یا وومن ایجوکیشن کو عام کرتی ہیں، ہے نا، یعنی ایک کریکٹر لیا انہوں نے اصغری خانم، ان کے ذریعے انہوں نے یعنی ان کو ایسا کریکٹر بنایا کہ وہ وومن ایجوکیشن یعنی تعلیم نسواں کو عام کرتی ہیں۔ توبۃ النصوح کی اشاعت 1877 میں ہوئی۔ فنی اعتبار سے توبۃ النصوح قدر بہتر ہے، یعنی بہت زبردست ہے، بہت بڑھیا ہے، بہت اچھا ہے۔ نصوح عالم خواب میں حشر کا نقشہ دیکھتا ہے، ٹھیک ہے، نصوح ہوگا کوئی کیریکٹر، وہی بتا رہے ہیں۔ یہی خواب اس کی زندگی میں اصلاحی انقلاب کا باعث ہوتا ہے۔ اصلاحی یعنی سدھار، ٹھیک ہے، ریفارم۔ فسانہ مبتلا 1885 میں شائع ہوا۔ ابن الوقت نذیر احمد کی ناولوں میں سب سے اہم ہے۔ تو دوستوں ڈپٹی نذیر احمد صاحب کے جتنے بھی نام آ رہے ہیں یہ ناولوں کے، آپ کو یہ یاد رکھنا ہے، بہت امپورٹنٹ، بہت ہی زبردست ہیں یہ سب۔ نذیر احمد کا آخری ناول رویائے صادقہ ہے جو 1884 میں شائع ہوا۔ نذیر احمد کے ناولوں کے دو رس اثرات مرتب ہوئے، اس حد تک کہ ہر علاقے میں اس نوعیت کی اصلاحی تحریریں مسلسل لکھی جانے لگیں، ٹھیک ہے نا۔ اپنی تصانیف بولتے ہیں یہی کتاب چھاپنا، کتاب لکھنا، پڑھنا، یہ سب سارے کام تصانیف میں ہی آتے ہیں لگ بھگ۔ اپنی تصانیف کے ذریعے نذیر احمد نے اردو ناول کے لیے ایک میدان تیار کر دیا، ٹھیک ہے۔ 74 سال کی عمر میں نذیر احمد پر فالج کا اثر ہوا اور 28 دسمبر 1910 میں ان کا وصال ہو گیا، ٹھیک ہے، یعنی وہ خدا سے جا ملے، ایسا آپ کہہ سکتے ہیں دوستوں۔ تو دوستوں یہ تھی آج کی کہانی، جناب۔ تو اب اگلا جو چیپٹر ہوگا اسی بک سے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، اور ان سبھی چیپٹر کا جو ہے ایک ساتھ آپ کو دیکھنا ہے، تو آپ یا سبھی دیکھنے ہیں تو پلے لسٹ ہے اس کی، اسی بک کے نام سے، درخشاں بہار بورڈ درخشاں یا کلاس 10 اس طریقے سے پلے لسٹ آپ چیک کیجئے، اور ویڈیو کی ڈسکرپشن ہے اس میں بھی ہم نے لنک دیے ہوئے ہیں دوسری ویڈیوز کے دوسرے چیپٹر کے، تو وہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگلا ہم پڑھیں گے فہمیدہ اور منجلی بیٹی حمیدہ کی گفتگو، ٹھیک ہے نا۔ تو دوستوں آج کی کہانی یہیں تک، امید یہی کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی ہی لگی ہو۔ چلیے پھر ملتے ہیں، آپ ہمارا میسج سنیے۔ خدا حافظ۔ امید ہے گائس یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، اور اگر پسند آئی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ان سبھی تک پہنچائیے ہماری ویڈیوز کو جن کے بارے میں آپ کو لگتا ہے کہ ان کو یہ ویڈیوز دیکھنی چاہیے۔ چلیے پھر ملتے ہیں آپ سے، ہماری ہوگی نیکسٹ کسی ویڈیو کے ساتھ ملاقات، تب تک خوش رہیں، آباد رہیں، بائے بائے، ٹیک کیئر۔